बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हर्बलिस्ट मोहम्मद इसहाक फर्रुख। आज की वीडियो उन बहन भाइयों के लिए जो YouTube से नुस्खे देखकर बहुत इस्तेमाल करते हैं। आप प्लीज जरा थोड़ा सा सुन लीजिएगा बात को। अभी ये एक तस्वीर आप देख रहे हैं, इसके चेहरे पर आप देखें कि बाल कितने हैं। ये एक फीमेल का चेहरा है, ठीक है। उसको मैं नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरा पेशेंट है, उसके मैं सिर्फ ये बाल दिखा रहा हूं। अब इसके बाल जो है वो इतने ज्यादा पैदा क्यों हुए? इसलिए कि इस फीमेल को लकोरिया था। जब लकोरिया था तो उसने डॉक्टर से कंसल्ट करने की बजाय या किसी हकीम से कंसल्ट करने की बजाय उन्होंने YouTube पर देखा कि फलां आपा का चैनल है और वो आपा जो है वो टीवी में आ रही और बहुत मशहूर आपा है, तो उनकी जो दवाइयां थी वो खानी शुरू कर दी। फिर क्या हुआ जी, दूसरा चैनल देखा कि उसके ऊपर भी लकोरिया को जो है रोकने के लिए मेडिसिन दी हुई है। अब जितने भी आप ये देख लें, लकोरिया के लिए जो भी मेडिसिन देते हैं वो क्या स्पारी बताएंगे, आपको माजू बताएंगे, लोद पठानी बताएंगे, कमरकस बताएंगे, तमाम चीजें ऐसी बताएंगे जो इंतहाई सर्द खुश्क होती हैं और फीमेल के लिए ये इंतहाई नुकसानदेह होती हैं। मैं कई दफा रिक्वेस्ट कर चुका हूं, लकोरिया एक जैसा नहीं होता। अगर आपने YouTube से भी देखकर को नुस्खे इस्तेमाल करने हो तो उस शख्स या उस फीमेल के आप करें जो बकायदा प्रैक्टिस करती है, जो क्लिनिक करती हो, क्योंकि प्रैक्टिस करने वाले का जो क्लिनिक पर मरीज चेक करते होते हैं उनका तजर्बा होता है कि कौन सी दवाई किस मरीज को देनी है। लकोरिया 3-4 तरह का होता है, सुन लें। एक ये होता है कि लकोरिया किसी को हुआ तो वो पानी की तरह बह रहा है, ना उसके अंदर चिपचिपाहट है, ना उसके अंदर बदबू है, ना उससे खारिश होती है, बिल्कुल पानी की तरह लकोरिया आता है। एक टाइप होगी ये, आज मैं इसके लिए दवाई आपको बताऊंगा, ठीक है जी, वो सुन लीजिएगा। दूसरा लकोरिया ये होता है कि हल्के से पीले कलर का आता है उसके अंदर अगर ज्यादा देर वॉश ना किया जाए चिपचिपाहट भी होती है। तीसरा ये होता है कि उसके साथ जलन भी होती है, ठीक है जी। तीसरे रंग का लकोरिया जो होता है वो ये होता है कि बहुत ज्यादा पीले कलर का होगा, वजाना पर खारिश होगी, बदबू होगी। अगर कुछ देर उसको साफ नहीं करते हैं तो वहां पर बकायदा रैशेस बन जाते हैं। अब इसकी ट्रीटमेंट और होगी। चौथे टाइप का सुन लें, जैसे दही होती है ना, दही, उसको आप थोड़ा सा पानी डालें तो वो दही पतली हो जाती है, इस टाइप का लकोरिया भी आता है। ये ब्रादर एक ट्रीटमेंट नहीं होती, हर एक अलग अलग कैफियत में होता है और इसकी अलग अलग ट्रीटमेंट होती है। लेकिन जब फीमेल सिर्फ एक करती है कि मुझे लकोरिया, अच्छा ठीक है, उन्होंने जो कमर का लोद पठानी और ये ऐसी चीजें उठा के और सुपारी पाक तो माशाल्लाह रट्टी हुई है ना औरतों को, वो खानी शुरू कर देती हैं। वो क्या होता है, वो होती हैं बहुत ज्यादा सर्द खुश्क किस्म की। अब जब सर्द खुश्क किस्म की होती हैं तो वो मेल पैटर्न आपके अंदर पैदा करना शुरू कर देती हैं, आपकी बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स को बढ़ा देती हैं। जब टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स बढ़ते हैं तो क्या होता है, आपके चेहरे पर बाल आना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि मेल के चेहरे पर और ये चेस्ट पर बाल होते हैं। जब आप यही ज्यादा इस्तेमाल करेंगी चीजें तो क्या होगा, आपके चेहरे पर बाल भी आ जाएंगे और चेस्ट पर बाल भी आ जाएंगे, यहां तक कि ये चेस्ट भरी हुई होती है मर्दों की तरह। अब क्या होता है, उसके बाद अगर वो आपने छोड़ भी दी है तो लेकिन आपने अपने ग्लैंड्स को तो खराब कर दिया ना, ग्लैंड्स आपके खराब हो गए। अब आपके क्या होगा कि वही हार्मोन्स, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स आपके बढ़ते रहेंगे। अगर शादीशुदा औरत है तो जल्दी उसको हमल नहीं होता, अगर गैर शादीशुदा औरत है तो तब भी उसके लिए प्रॉब्लम होता है कि बालों के साथ भर जाती है, स्किन उसकी सख्त हो जाती है, बाकी उसकी जो छातियां होती हैं वो सेजी हो जाती हैं। ये बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है। रिक्वेस्ट करता हूं आपसे प्लीज कि जो भी ट्रीटमेंट करें, एक तो आप YouTube से भी इस्तेमाल करना हो तो ऐसे शख्स या ऐसी औरत की YouTube को मुंतखब करें जो बकायदा प्रैक्टिस करती है, जो सिर्फ सामने किताब रखी और उससे नुस्खे आपको बयान करती है। एक तो वो औरत इंतहाई जुल्म करती लोगों के साथ, दूसरा ये कि आप अपना नुकसान करते हैं। किसी भी इंसान का नुकसान करना इंतहाई ज्यादा गुनाह है। जिसको पानी की तरह लकोरिया आता है,
یہ زیادہ تر عورتیں جو ہے نا یہی لود پٹھانیاں سٹانیاں استعمال کرتی ہیں، ان کے لیے میں بتانے لگا ہوں. آپ پلیز اس کو دیکھیے گا. اس کے اندر آپ نے کیا کرنا ہے، سنڈ لینی ہے. اب سنڈ اس کے اندر کیوں رکھی، میں تفصیل تھوڑی سی بتانے اس لیے رکھا ہوں آپ کو پتا چلے. سنڈ جو ہوتی ہے وہ گرم ہوتی ہے، گلینڈز کی سیکریشنز کو پراپر رکھتی ہے، آپ کے ہاضمہ میں رکھتی ہے، آپ کے معدے کے اندر جا کر ان کو پرابلم نہیں ہونے دیتی. ٹھیک ہے. دوسرا آپ نے لینی ہے جی بھنگ کے بیج. بھنگ کے بیج کے اندر میگنیشیم، فاسفورس، سلفر بہت زبردست ہوتا ہے. سب سے زیادہ اچھا میگنیشیم اگر کسی چیز کے اندر ہوتا ہے نا تو وہ سب سے زیادہ اچھا جو ہوتا ہے وہ اس کے اندر بھنگ کے بیج کے اندر ہوتا ہے. اور یہ زبردست قسم کا افیکٹ کرتا ہے اور اینٹی انفلامیٹری بھی ہے اور اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے. ٹھیک ہے. آپ نے بھنگ کے بیج لینے ہیں. اس کے ساتھ آپ کیا کریں، السی کے بیج. اب السی کے بیج جو ہوتے ہیں وہ لیور کو ڈیٹاکس بھی کرتا ہے اور آپ کے ہارمونز کو پراپر بھی کرتا ہے. ٹھیک ہے. تیسری آپ نے چیز کیا لینی ہے، آملہ. جب آپ سنڈ استعمال کرتے ہیں تو مسلز ویک ہوتے ہیں، اس کو پاور دینے کے لیے ساتھ آملہ کے اندر کیا ہوتا ہے، وائٹامن سی. وائٹامن سی کیا کرے گا، آپ کی سکن کو بھی ٹھیک کرے گا اور آپ کے بالوں کو بھی ٹھیک رکھے گا. ٹھیک ہے جی. اب یہ تمام چیزیں آپ برابر وزن لے لیں. ٹھیک ہے. اب اگر آپ کو ساتھ کمر درد ہوتی ہے، کیونکہ لکوریا کے اندر بعض اوقات کچھ عورتوں کو کمر درد ہونے لگ جاتی، اگر کمر درد ہوتی ہے تو اس کے اندر آپ اشگاندھ نگوری ڈالیں گے. اب ان کا وزن سن لیں. برابر وزن آپ نے لینا ہے ان سب کو. ٹھیک ہے نا. برابر وزن لیں گے آپ. ٹھیک ہے. وہ آپ 50 گرام لے لیں، 20 گرام لے لیں، برابر وزن لیں اور ان کو پیس لیں. صبح و شام آدھی چمچ کھانا کھانے کے بعد استعمال کرنا شروع کر دیں. نہ تو آپ کے چہرے پر بال آئیں گے، نہ آپ کی سکن سخت ہوگی، نہ ہی آپ کے اندر جو ہے وہ مردانہ جو ہارمونز ہے وہ زیادہ پیدا ہوں گے، اور نہ ہی آپ کی ایسا ہو، بلکہ سکن گلو کرے گی، آپ کے کولاجن کو پورا کرے گی. یہ باڈی کے اندر جو عورتوں کو وہ جو سکن ہوتی ہے نا بڑی ایک نرم نازک سی ہو جاتی ہے، اوپر الگ سی ہو جاتی ہے، بالکل ویسے نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. کولاجن زبردست قسم کا پیدا کرتی ہے. آپ یہ استعمال کریں، خام کھا کے ٹوٹ کے استعمال کر کے اپنا چہرہ نہ خراب کریں، آپ کی باڈی نہ استعمال خراب کریں. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آپ کو شفا دے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.